बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से बहुत ही अच्छी खबरों के साथ। जी बिल्कुल, आप सोच रहे होंगे कि अच्छी खबरें कैसी हैं। ये बहुत अच्छी खबरें हैं जो आपने मनाज़र देखे टीवी पर और नहीं देखे तो ज़रूर देखें कि नवाज शरीफ साहब का किस तरीके से प्रोटोकॉल उनको दिया गया है इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे। और उनको पहले दिन से ही, क्योंकि मामला तो तय हो चुके हैं, बंद कमरों में ड्राइंग रूम में सारे मामला तय करने के बाद ही वो पाकिस्तान की रवानगी के लिए वो राजी हुए थे और उनको 100% यकीन दहानियाँ करवा दी गई थी। लेकिन इन तस्वीरों से, इन प्रोटोकॉल से, इन सारी चीज़ों से आपने परेशान नहीं होना और घबराना भी नहीं है। उसकी वजह यह है कि ये सारे का सारा सिस्टम बेनकाब हो रहा है और बिल्कुल नंगा होकर सामने आ गया है, बेलिबास हो गया है और बेआबरू भी हो गया है, बेतौकीर भी हो गया है, क्योंकि ये सब मिलकर पाकिस्तान के आइन की बेतौकीरी कर रहे हैं, पाकिस्तान के अवाम की बेतौकीरी कर रहे हैं, पाकिस्तान के कानून की बेतौकीरी कर रहे हैं, पाकिस्तान के अदालती निज़ाम इंसाफ का मजाक उड़ा रहे हैं और पाकिस्तान की इज्जत जो है वो पूरी दुनिया में खाक में मिला रहे हैं। इसलिए ये जितने भी हैं ये खाकस्तर होने वाले हैं और इसमें और कोई शुबा नहीं है कि ये सब का सारा एक निज़ाम जो है वो बहुत सीधा निज़ाम है, फ्रॉड पे खड़ा है, करप्शन पे खड़ा है और एक माफियाज और गॉडफादर और सिलन माफियाज का जो जिक्र किया था चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब ने और जस्टिस अजमत सईद शेख साहब ने, मेरा ख्याल है कि वो बिल्कुल सही था। और वो लिख के तो चले गए, वो कह के भी, बयान करके भी चले गए, लिख कर भी बयान कर चले गए और वो तारीख का हिस्सा बन गए। इसलिए हर आने वाला दिन जो है वो इस तरीके से, जब भी गॉडफादर और सिसिलियन माफिया जो है वो सामने आएंगे उभर कर और उनको पूरी की पूरी रियासती मशीनरी और हुकूमती मशीनरी उनके दाएं बाएं खड़ी होगी और उनके सामने हाथ बांध कर खड़ी होगी, गुलाम इब्ने गुलाम इब्ने गुलाम इब्ने गुलामों की तरह खड़ी होगी, तो समझ जाइएगा कि चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब और जस्टिस अजमत सईद शेख साहब का विजडम जो है वो बड़ा वाइज था। वो बहुत ही ब्रॉडली उन्होंने ये बता दिया था कि जनाब ये सारा सिस्टम ये है, क्योंकि वो सारा समझ गया था, उनके सामने कागजात पड़े थे, उनके सामने सब चीज पड़े थी। बहरहाल नवाज शरीफ साहब, अच्छा इसमें दोष नवाज शरीफ साहब को नहीं देना चाहिए, मैं आपको बताऊं, क्योंकि मुजरिम या मुलजिम जो भी है उनको दोष नहीं देते और उसकी वजह यह कि मुजरिम ने तो अपना काम दिखाना होता है और गॉडफादर और सिसिलियन माफिया तो अपने लिए रास्ते तलाश करते हैं। असल दोष उनको दें जो इनको फैसिलिटेट कर रहे हैं, जो इनके दस्तो बाजू बने हुए हैं, जो इनके गुलाम बने हुए हैं और जो गुलाम बनकर इनकी ताबेदारी कर रहे हैं। नवाज शरीफ साहब को बिल्कुल दोष नहीं देना, मरीम साहिबा को बिल्कुल दोष नहीं देना, क्योंकि उन्होंने तो बेहतरीन स्ट्रेटेजी के तहत बता दिया कि मफाहमत नहीं बल्कि मज़ाहमत, और मज़ाहमत भी ताकत के साथ, ब्लैक मेलिंग के साथ, गालम गलोच के साथ सब कुछ हो सकता है। उन्होंने तो एक रास्ता दिखाया है कि ये लातों के भूत बातों से नहीं मानता, ये पूरा का पूरा सिस्टम है, इसलिए सिस्टम को चैलेंज करें आप। तो उन्होंने चैलेंज करके ये सारा रास्ता अपने लिए बनाया और हमने देखा कि जिस तरीके से जेल से वीवीआईपी तरीके से उनको निकाला गया और बाहर भेजा गया, आज वीवीआईपी तरीके से उनको वहां से लाके और वापस जलसागाह पहुंचाया जा रहा है। आज जो मनाजिर हमने देखे, उसके बाद मेरा ख्याल है कि 9 मई जो है वो सारे का सारा आज उसका जनाजा निकल गया। 9 मई के गुब्बारे से आज हवा भी निकल गई, फट गया गुब्बारा और 9 मई अब कुछ भी नहीं है। मुझे बड़े अल्लाह ताला को हाजिर नाजर जान के कह रहा हूँ कि 9 मई इसके सामने कुछ भी नहीं था। 9 मई को तो चंद शरपसंद लोग निकले और उन्होंने 2-4 इमारतों को आग लगाई, 2-4 इमारतों को तोड़ा फोड़ा और ये सब कुछ किया। वो चंद आम शहरी थे, शरपसंद थे, उनको सजा देनी चाहिए। और उसके जवाब में जो आज हुआ 21 अक्टूबर को, आज तो हमने पूरी रियासत को, पूरी रियासती मशीनरी को, हुकूमत को, हुकूमती मशीनरी को बुलडोज होते देखा और उनको सरेंडर होते देखा और उनके मुंह पे जोरदार जन्नाटेदार थप्पड़ लगते देखे। आज हमने ये देखा और उसकी वजह यह है कि यही 9 मई को क्या हुआ था। 9 मई को यही इमरान खान साहब, जो इस वक्त उनको जेल की सलाखों के पीछे बंद किया हुआ है, शाह महमूद कुरैशी साहब को जेल की सलाखों के पीछे बंद किया हुआ है, चौधरी परवेज इलाही साहब हैं, एजाज चौधरी साहब हैं, मियाँ महमूद हैं, यास्मीन राशिद हैं, सनम जावेद हैं, उमर सरफराज हैं, बेशुमार लोग हैं जो कि इस वक्त जेल की सलाखों में हैं और उनको कोई पूछने वाला नहीं। और कई हजार सियासी कैदी हैं उस 9 मई की बुनियाद पे, कई हजार सियासी कैदी हैं वो जेलों में बंद हैं, उनमें खवातीन भी हैं, उनमें बुजुर्ग भी हैं, उनके बूढ़े भी हैं, बच्चे भी हैं, सब ये सारा कुछ हो रहा है। तो ये 9 मई को क्या हुआ था, एक
شخص عمران خان جس کا نام ہے، جس کا نام لینے پر پابندی ہے، حکومت بھی نام نہیں لے سکتی، اس سے اور کیا ہو سکتا ہے، پرائم منسٹر نام نہیں لے سکتا ملک کا، اور اس کی کابینہ نام نہیں لے سکتی، وہ شخص عمران خان وہ چلا اور بایو میٹرکس کے لیے گیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور بایو میٹرکس کے لیے جس پہ کوئی کمپرومائز وہ کہتے ہو ہی نہیں سکتا تھا، بایو میٹرکس بہت ضروری ہیں، تو وہ پہلے بایو میٹرکس کرائیں، پھر آپ کی درخواست کو انٹرٹین کیا جائے گا۔ وہ وہاں بیٹھا تھا، وہ شخص وہاں بیٹھا تھا اور بایو میٹرکس کروا رہا تھا، لیکن اس کے بعد کیا ہوا، اس کے بعد وہاں پہ آئے نامعلوم جو یونیفارم میں لوگ تھے، کیونکہ ابھی تک نہیں پتا چلا کہ وہ کون لوگ تھے، اور نیب نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی کہ جی یہ ہم نے کروایا، لیکن وہاں پہ جو فورسز تھیں وہ تو کچھ اور ہی تھیں۔ تو بہرحال ان کے جو عمران خان صاحب کے جو ایس ایس جی کے ریٹائرڈ لوگ تھے، انہوں نے بتا بھی دیا تھا کہ یہ ہمارے ہی ساتھ ہیں۔ بہرحال اس دن یہ ہوا کہ شیشے، کھڑکیاں، دروازے توڑ کے، لوگوں کے سر پھاڑ کے اور سب کچھ تہس نہس کر کے عمران خان کو اٹھا لیا گیا، کیونکہ وہ بایو میٹرکس کروا رہے تھے، اور اٹھا کے لے گئے۔ یہ ہے 9 مئی کی حقیقت۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ ایک سائڈ پہ رکھتے ہیں، وہ ایک تاریخ کا حصہ ہے، اور اس پہ جب جوڈیشل کمیشن بنے گا تو پتہ چل جائے گا۔ بہرحال کیونکہ آج بھی نواز شریف صاحب نے کہا ہم 9 مئی والے نہیں، ہم 28 مئی والے ہیں، تو مطلب یہ تھا کہ پہلے سے ہی یہ کچھ نہ کچھ کوکنگ چل رہی تھی، اور شیخ رشید صاحب اس کے بارے میں بتا چکے ہیں کہ 9 مئی جو ہے اس میں غیر سیاسی لوگ جو ہیں وہ بھی ملوث تھے، بلکہ کہنا چاہیے تھے کچھ اور۔ خیر بہرحال آگے بڑھتے ہیں۔ تو نواز شریف صاحب آج اسلام آباد ایئرپورٹ پہ سزا یافتہ ہیں، مجرم ہیں، اور عدالت کو مطلوب، مفرور، اشتہاری سب کچھ 4 ہفتے کے لیے گئے، 4 سال کے بعد واپس آئے، اور آج اسلام آباد ایئرپورٹ پہ جو مناظر دیکھے وہ یہ تھا کہ بایو میٹرکس کی ٹیم، وہ ابھی تک طے نہیں ہوا کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھیجی یا پھر نادرا نے بھیجی، جس نے بھی بھیجی وہ ریاست ہی ہے، وہ حکومت ہی ہے، اس لیے یہ بحث نہیں ہے کہ وہ کس نے بھیجی۔ نادرا کی ٹیم، بایو میٹرک کی ٹیم، وہ نادرا کی تھی یا اسلام آباد ہائی کورٹ کی تھی، کس کے حکم پہ آئی، وہ آئی، اور ان کو وہاں پہ، اور مجرم کا استقبال کیسے ہو رہا ہے، اسٹیٹ جو لاؤنج ہے، اسٹیٹ لاؤنج میں ہو رہا ہے، جہاں پہ ریاستی مہمان جو ہوتے ہیں، ریاست کے مہمان ہوتے ہیں، وہ تشریف لاتے ہیں، تو وہاں پہ ان کا استقبال ہوا، وہاں پہ ان کی خاطر مدارت کی گئی، وہاں پہ ان کو پروٹوکول دیا گیا، اور پوری کی پوری ریاستی مشینری، حکومتی مشینری وہ ان کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑی تھی۔ تو اچھی بات ہے، میں تو کہتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کا جو طریقہ ہے، واردات ہے، وہ بہت زبردست ہے، اور کیونکہ انہوں نے بتا دیا کہ بلیک میل کریں، گالیاں دیں، دھمکیاں دیں، گالم گلوچ کریں، اور ان کو چیلنج کریں، اور چیلنج کر کے اپنے لیے راستے بنائیں، اور اس کے علاوہ کوئی حل نہیں، کیونکہ جو شریف لوگ ہیں وہ تو جیلوں میں بیچارے گل سڑ رہے ہیں، اور کل صنم جاوید کو بھی دیکھ لیا 3 دفعہ، اور بلکہ بہت سارے لوگ روپوش ہیں، اور جو صرف ایک ہی ان سے کہا جا رہا ہے کہ آپ بس 9 مئی کی مذمت کریں، عمران خان صاحب سے چھٹکارا حاصل کریں، پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں، سیاست سے کنارہ کشی اختیار کریں، اور جو بھی سرکاری جماعت جو آپ کو دی جاتی ہے اس میں جوائن کریں۔ بہرحال تو آج یہ سارا کچھ دیکھا، اور سوشل میڈیا پہ، ڈیجیٹل میڈیا پہ سارے مناظر دیکھے گئے، اور طیارے کا چارٹرڈ طیارے کے ذریعے وہ آئے، اور وہ آئے کہ انہوں نے وہاں پہ اسلام آباد ایئرپورٹ پہ بھرپور قسم کا کرو فر کے ساتھ ساری چیزیں تھیں، اور سارے کے سارے وکلا کی ٹیم تھی، اور سرکاری لوگ تھے، سب کے سب وہاں پہ موجود تھے، اور ان کو ہدایات بھی مل رہی تھیں، اور ان کا پورا خیال رکھا جا رہا تھا۔ تو جناب پھر 9 مئی کا قصور کیا ہے، 9 مئی والوں کا کیا قصور ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ 9 مئی سے بڑا سانحہ جو ہے وہ آج ہوا ہے، 9 مئی سے بڑا سانحہ، کیونکہ آج جو ہے وہ ریاست کو بالکل ملیا میٹ کر دیا گیا، آئین کو ملیا میٹ کر دیا گیا، عدالتی نظام کو ملیا میٹ کر دیا گیا، نظام انصاف کی دھجیاں اڑا دی گئیں، اور یہ 25 کروڑ عوام کو ایک میسج جو جاتا ہے وہ یہ جاتا ہے، مائٹ از رائٹ، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، یہ آئین، یہ قانون، یہ نظام انصاف، یہ ریاست، یہ ریاستی مشینری، یہ حکومت، یہ حکومتی مشینری، یہ ادارے، سب کے سب جو ہیں وہ گاڈ فادر اور سسرین مافیا کے غلام ہیں، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اور یہ سب کچھ پوری دنیا نے دیکھا، اور پوری دنیا کے سامنے آج کیا مناظر ہوتے ہوں گے۔ تو بہرحال جی وہ اس دوسری جانب کیا ہو رہا تھا، دوسری جانب مریم صاحبہ کو کہ گلپاشی کی گئی، اور باقاعدہ طور پہ انہوں نے خبر جاری کی کہ مریم صاحبہ کے قافلے پہ گلپاشی ہوئی، تو میں نے بھی غور سے دیکھا تو پتہ چلا، میں نے کہا گلپاشی تو ہو رہی ہے فضا سے، میں سمجھا شاید کوئی اوپر برج ہوگا، اور برج سے آ رہی ہے کیونکہ کیمرہ شاید نہیں دکھا پا رہا، پھر میں نے سوچا کہ شاید جہاز سے آ رہی ہوگی، تو لیکن پھر بھی مجھے نہیں پتہ چلا، لیکن جب قریب دیکھا تو سائڈ پہ ایک کرین کھڑی تھی،
और क्रेन के ऊपर बंदा मौजूद था, और क्रेन, ज़ाहिर है क्रेन को रेंट पे लिया होगा और किराया दिया होगा, या नहीं दिया होगा तो किसी पुलिस वालों को कहा होगा कि भाई क्रेन को पकड़ के लाओ, हमने गुलपाशी करनी है। तो ये क्रेन खड़ी थी, और क्रेन के ऊपर जिससे, वो क्रेन थी जिससे आप लाइट ठीक करते हैं, लाइट वाइट सर करते हैं सेट, और कोई काम करना हो तो वहाँ पे ऊपर एक बंदा खड़ा था, वो ऊपर से फूल फेंक रहा था। तो इसे कहा गया कि मरियम साहिबा के काफिले पर गुलपाशी। तो मेरा ख्याल है कि किसी से पूछ ही लेते, ये तो अच्छा, इससे अच्छा हो सकता था आइडिया। जहाँ से गुजर रहे थे ऊपर ब्रिज बेशुमार होते हैं, मोटरवे पे भी और लाहौर की सड़कों पे भी, तो किसी भी पुल पे 10-15 बंदे खड़े करके करवाई जा सकती थी। बहरहाल ये चीज़ें हैं। तो गुजारिश यही है कि पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान के गयूर अवाम, मासूम और गैरतमंद शहरियों, बिल्कुल परेशान नहीं होना, घबराना नहीं है। यही सिस्टम है, ये बेनकाब हो रहा है, और इमरान खान जो कहता था वो सही कहता था, और शहीद अरशद शरीफ जो कहता था वो भी सही कहता था, और इमरान रियाज खान का भी यही कसूर था, और बहुत सारे मीडिया पर्सन जो इस वक्त ऑफ एयर हैं उन सब का यही कसूर है। और जिनको ऑफ एयर कर दिया गया, जिनकी नौकरियां छीन ली गई, जिनकी जुबानें बंद करवा दी गई, जिनका रिस्क छीन लिया गया, और जिनके हंसते बसते घर और हंसते बस चलते आबाद किचन जो है वो बेआबाद कर दिए गए। तो मेरा ख्याल है कि वो लोग, उनके लिए दुआ करनी चाहिए, उनको क्रेडिट देना चाहिए कि वो गलत बात नहीं कर रहे, बल्कि गलत सही बात करने की पादाश में वो आज उनकी जुबानें खामोश हैं। बहरहाल जी, ये चलता रहेगा। अब देखना ये है कि हमारा मजीद ये सिस्टम जो है ये किस हद तक, लेकिन आपने ये करना है, आप इंतज़ार करें पुरअमन तौर पे, पीसफुल। आप सिर्फ बैलेट डे का इंतज़ार करें, इलेक्शन वाले दिन का इंतज़ार करें, उस दिन का इंतज़ार करें, उस दिन आपने फैसला करना है। उससे पहले ये सारा सिस्टम इनके कंट्रोल में है, लेकिन पर्ची जो आपने डालनी है वोट की, वो आपके कब्जे में है, वो आपके इख्तियार में, उसके दिन का इंतज़ार करें, इंशाल्लाह बेहतर होगा। तो परेशान एक बार फिर कह रहा हूँ कि नहीं होना। सारा कुछ देख लिया कि कैसे कैसे मनाजर हमने आज देखे एयरपोर्ट पे, और किस तरीके से प्रोटोकॉल, और किस तरीके से सब कुछ। तो अगर ये है, यही ज़माने में पनपने की बातें हैं, तो इन लोगों ने आके मुल्क को संवारना है, और इनको, क्योंकि वो कहाँ गया जिंदाल, कहाँ गया मोदी का यार, कहाँ गया इसराइल की दोस्ती, कहाँ गया वॉल्यूम 10, ओहो उसको हाथ नहीं लगाना, वॉल्यूम 10 में बहुत कुछ है। ये कहाँ गए वो इसराइल के कारोबारी लोगों से मरासम, वो सारी खबरें, वो सारी ब्रीफिंग, वो सारा कुछ कहाँ गया, ये सोचने की बातें हैं। तो इसलिए फिर कहते हैं जनाब कि सच मत बोलें। और बहरहाल और भी कुछ खबरें हैं, लेकिन फिलहाल इतना ही है जी। इसी पे गुजारा करें और एंजॉय करें। अभी देखते हैं कि जलसा, सरकारी जलसा जो है वो कैसा होता है, क्योंकि वहाँ पे भी सरकार जो है वो भरपूर किस्म की ताउन कर रही है, सपोर्ट कर रही है, और सादा कपड़ों में बहुत सारे लोग वहाँ पे मौजूद हैं, और रात गए जलसे का इस्तेमाल करना है, उसकी भी एक वजह है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।